बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे इब्लीस की मौत का दर्दनाक मंजर। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें। साथ में लगे बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। दोस्तों, क़यामत से पहले इंतहाई आखिरी वक्त में जुनूब की तरफ से एक निहायत फरहत अफजा हवा चलेगी जिसके सबब हर साहिब ईमान शख्स की बगल में एक दर्द उठेगा और वो अपनी फजीलत के हिसाब से मरना शुरू हो जाएंगे। यानी जो जितना ज़्यादा नेक होगा वो उतनी जल्दी फौत हो जाएगा। जब तमाम अहले ईमान इस दुनिया से ख़त्म हो जाएंगे तो उस वक्त दुनिया पर हबशा वालों का गलबा हो जाएगा और पूरी दुनिया पर उनकी ही हुकूमत होगी। सही बुखारी और मुस्लिम में रिवायत है कि हबशा वालों की जब हुकूमत आएगी तो वो खाना काबा को गिरा देंगे और हज मौकूफ हो जाएगा। उस वक्त कुरान मजीद फुरकान हमीद दिलों, जुबानों और कागज़ों से उठा लिया जाएगा। खुदा तरसी, हक शनासी, खौफ आखरत लोगों के दिलों से ख़त्म हो जाएगा और शर्म हयात जाती रहेगी। लोग रास्तों पर गधों और कुत्तों की तरह जना करेंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया, इस तरह के काम मुंह बांस की मानंद है और इसकी कुशादगी दुनिया के मिसल है और इसकी 4 शाखें हैं। इनमें से एक शाख मशरिक में, दूसरी शाख मगरिब में है, तीसरी शाख 7 ज़मीन के नीचे है और चौथी शाख 7वें आसमान के ऊपर है। सूर में रूहों के अदद के बराबर दरवाजे हैं। उसमें से एक दरवाज़ा अनबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अरवाह के लिए है, एक दरवाज़ा फरिश्तों की अरवाह के लिए है, एक जिन्नों के गरोह के लिए और एक इंसानों की रूहों के लिए है। और इस तरह शैतानों और दरिंदों, जानवरों और हशरातुल अर्ज़ यानी ज़मीन के कीड़े मकोड़े, चूंटी और मछली वगैरह की रूहों के लिए भी दरवाजे हैं। और अल्लाह ताला ने सूर हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को इनायत किया है। वो उसको अपने मुंह पर रखे हुए है और मुंतज़िर है कि कब फूंकने का हुक्म दिया जाएगा। तो वो उसे 3 मरतबा फूंकेंगे। पहली मरतबा जब फूंका जाएगा तो उन लोगों के अलावा जिनको अल्लाह ताला चाहेगा और मखलूक़ात जो आसमानों और ज़मीन में हैं सब के सब डर जाएंगे और अल्लाह ताला हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को हुक्म देंगे और वो उसको फूंक देंगे तो पहाड़ चमकदार रेत की तरह हो जाएंगे। आसमान जोश मारेगा और सख्त गर्दिश में आएगा और ज़मीन जुम्बश में आएगी, जिस तरह के पानी में कश्ती तूफ़ान के दौरान हचकोले खाती है। हामला औरतें बच्चे गिरा देंगी और दूध पिलाने वाली औरतें बच्चों को दूध पिलाना भूल जाएंगी। लड़के बूढ़े हो जाएंगे और शैतान भागेंगे, यहाँ तक कि वो ज़मीन के किनारों पर आएंगे तो फरिश्ते उनसे मिलेंगे, उनके मुंह पर मारेंगे और वापस ले जाएंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि निदा का यानी क़यामत का दिन ऐसा दिन है कि जिस दिन तुम पीठ फेर कर भागोगे और ज़मीन फट जाएगी और लोग आसमान देखेंगे तो उन पर सितारे टूटेंगे, आफताब में गहन होगा, आसमानों को अलहदा अलहदा करके पोस्ट किए जाएंगे यानी अलग अलग हर आसमान का पोस्ट देखा जाएगा और उनका पर्दा उठा लिया जाएगा। मुर्दे इस हालत में गफलत में रहेंगे और ये हाल 40 बरस तक जारी रहेगा, जब तक अल्लाह ताला चाहें कायम रहेगी। फिर अल्लाह ताला हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को मरने और बेहोशी के नफ़ा का हुक्म देंगे। उस वक्त हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम हुक्म देंगे, बाहर निकलो। आसमानों और ज़मीन वाले बेहोश हो जाएंगे और मर जाएंगे, मगर जिनको अल्लाह ताला चाहे वो ना मरेंगे। और ये शुहदा हैं या तेरा नफ्स है, और वो हैं हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम और 8 वो हामिलीन अर्श हैं, बाकी रहेंगे और इब्लीस लाइन भी बाकी रहेगा। फिर अल्लाह ताला मलकुल मौत से फरमाएगा कि मैंने तेरे और पिछलों के अर्द के बराबर मददगार पैदा किए थे और मैंने आसमानों और ज़मीन वालों की कुव्वत तुझ में रखी थी और आज मैं तुझको आग के कपड़े पहनाता हूँ और अगले और पिछले लोगों और जिनों की तलखी मौत की ज़्यादा कुव्वत देता है। और तेरे साथ फरिश्तगान दोज़ख पर 70,000 फरिश्ते होंगे और हर फरिश्ता दोज़ख के साथ आग के शोले की जंजीरों में से एक जंजीर होगी। और मालिक दरोगा को दोज़ख को आवाज़ दे कि वो दोज़ख में दरवाजे को खोल दे। चुनाचे मलकुल मौत ऐसी सूरत में आएंगे
کہ اگر اس صورت میں ان کی طرف زمین و آسمان والے دیکھیں تو ضرور ڈر جائیں۔ تو وہ ابلیس کی طرف آئیں گے اور اس کو شدت سے دھمکی دی گئی تھی، جس کی وجہ سے وہ بے ہوش ہو جائیں گے اور اس کے گلے سے خر خر کی آوازیں نکلنے لگیں گی کہ اگر اس کو اہل آسمان اور زمین والے سن لیں تو بے ہوش ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد وہ کہیں گے، ٹھہر خبیث، میں تمہیں موت کا مزہ چکھاؤں گا، تو نے کتنی عمر پائی اور کتنی صدیاں لوگوں کو گمراہ کیا۔ تو وہ ملعون مشرق کی طرف بھاگے گا۔ جب ملک الموت اس کی آنکھوں کے درمیان دیکھیں گے تو مغرب کی طرف بھاگے گا۔ اس وقت پھر ملک الموت اس کی آنکھوں کے درمیان نظر کریں گے۔ اس کے بعد وہ دریا میں غوطہ لگائے گا تو دریا اس کو قبول نہ کریں گے، چنانچہ ہمیشہ بھاگتا رہے گا اور اس کے لیے پناہ کی کوئی جگہ نہ ہوگی، یہاں تک کہ وسط دنیا میں حضرت آدم علیہ السلام کی قبر پر کھڑا ہوگا اور کہے گا، آدم، تمہاری وجہ سے میں مردود ہوا ہوں۔ اور پھر ملک الموت سے کہے گا کہ تم مجھے کس پیالے سے پلاؤ گے اور کس عذاب سے میری روح قبض کرو گے؟ تو اسرائیل علیہ السلام کہیں گے، شعلہ آتش اور گرم آگ کے پیالے سے۔ اور پھر ابلیس خاک میں لوٹے گا، کبھی چلائے گا اور کبھی بھاگے گا اور اس جگہ جائے جہاں وہ اتارا گیا تھا جب ملعون ہوا تھا۔ تو فرشتگان اس کے لیے زنبور آرے قائم کریں گے، زمین چنگاری کی طرح ہو جائے گی اور زبانیاں فرشتے اس کو گھیر لیں گے اور اس کو چیریں گے جب تک اللہ تعالیٰ چاہے گا۔ اس وقت تک حالت نزاع اور موت کے غصے کا شکار رہے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ دریاؤں کو حکم دیں گے کہ وہ فنا ہو جائیں، کیونکہ ان کی مدت گزر چکی ہے۔ دریا کہیں گے، ہم اپنی جانوں پر توجہ کر لیں، ہائے وہ ہماری عجائبات کدھر گئے؟ اس کے بعد ملک الموت ان پر ایک سخت چیخ مارے گا تو ان کے نشان بھی مٹ جائیں گے، گویا وہ تھے ہی نہیں۔ پھر پہاڑوں کو حکم دیا جائے گا کہ وہ فنا ہو جائیں، اس لیے کہ ان کی مدت ختم ہو چکی ہے۔ چنانچہ وہ کہیں گے کہ ذرا ہم اپنی جانوں پر توجہ کر لیں، ہائے ہمارے حلقے کے درخت اور درختوں کی جمعیت کہاں ہے اور ہمارے پودے کہاں ہیں؟ کہ ملک الموت ان پر ایک سخت چیخ مارے گا تو وہ پگھل جائیں گے اور پھر زمین کو حکم دیا جائے گا، فنا ہو جاؤ، تمہارا وقت ختم ہو چکا ہے۔ اس کی دیواریں گر پڑیں گی۔ پھر ملک الموت آسمان پر چڑھیں گے اور اس پر ایک چیخ ماریں گے تو اس سے سورج اور چاند گرہن لگے گا اور ستارے بے نور ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ملک الموت سے فرمائیں گے کہ میری مخلوق میں اب کون باقی بچا ہے؟ تو ملک الموت کہیں گے کہ میکائیل علیہ السلام۔ اللہ تعالیٰ کہے گا کہ اس کی روح قبض کرو۔ چنانچہ وہ اس طرح پھر فرمائے گا کہ اسرافیل علیہ السلام کی روح نکالو، تو وہ ان کی بھی جان قبض کرے گا۔ پھر اللہ جل شانہ ملک الموت سے فرمائیں گے کہ وہ جنت اور دوزخ کے درمیان مر جائے، تو ملک الموت بھی وہیں مر جائیں گے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ آج کی بات، آج کس کی بادشاہت ہے؟ تو کوئی جواب نہ دے گا۔ پھر اس کو 2-3 مرتبہ فرمائے گا اور کوئی جواب نہ دے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے خود ہی فرمایا کہ اس جگہ یکتا کی بادشاہت ہے۔ اس کے بعد زمین جس پر گناہ کیے گئے اکٹھی کر دی جائے گی اور اس پر جہنم بنائی جائے گی، اور اللہ تعالیٰ اس زمین کے بدلے دوسری زمین جو نہایت سفید ہوگی پیدا کرے گا اور اس پر جنت قائم کی جائے گی اور اس پر تمام مخلوقات جمع کیے جائیں گے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ حضرت جبرائیل علیہ السلام اور میکائیل علیہ السلام اور اسرافیل عزرائیل علیہ السلام کو زندہ ہونے کا حکم دیں گے۔ چنانچہ سب سے پہلے وہ زندہ ہوں گے اور جنت کے فرشتوں کے پاس جائیں گے اور اس سے کہیں گے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی امت کے لیے جنت کو کھول دو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ کل بروز حشر تمام مسلمانوں کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے اور تمام مسلمانوں کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کی پسندیدگی کے اظہار کے لیے اس کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، فی امان اللہ۔